की हालत में हम कभी कांग्रेस एमपी का साथ देते थे, क्योंकि हमारा मकसद ये भी था और आज भी है कि हर हाल में बीजेपी और शिवसेना के बढ़ते कदमों को रोका जाए। मगर मैं आपसे अपील करने आया हूँ कि आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एक मुतवाली के तौर पर आपके सामने है। मैं आपसे इस बात को भी याद दिलाना चाहूँगा कि पार्लियामेंट के इलेक्शन हुए और उस 2014 के पार्लियामानी इंतखाबात में आपने देखा कि किस तरीके से यहाँ पर 50 महाराष्ट्र में पार्लियामानी सीटें हैं, उसमें से 42 पार्लियामानी सीट पर बीजेपी और शिवसेना कामयाब हो जाती है। और इल्जाम किस पर लगाती है? असेंबली का इंतखाबात होते हैं, बीजेपी शिवसेना की हुकूमत बन जाती है और इसके बाद आप देखते हैं कि नित नए तरीकों से हमको परेशान करने की कोशिशें की जाती है। मगर ये औरंगाबाद जिले का एक बहुत बड़ा हिस्सा है और पूरे महाराष्ट्र में अगर मुसलमानों का खवानगी का तनासुब कहीं पर कम है तो औरंगाबाद डिवीजन और औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलता है। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, मेरी इज्जतदार बहनों, महमूद रहमान कमेटी की रिपोर्ट ये भी कहती है कि महाराष्ट्र में मुसलमान अगर ग्रेजुएट होता है तो उसका तनासुब सिर्फ 2.21% है और हमारी बच्चियों का तनासुब देखेंगे तो 1.7% हो जाता है। यही महाराष्ट्र में अगर आप देखेंगे सबसे ज्यादा अगर एक कमरे में दलितों के बाद अगर कोई उस एक कमरे में 6 अपराध रहते हैं तो वो कौन है? वो मुसलमान है। सबसे ज्यादा अगर जेलों में कोई कम्युनिटी है जो करीब 35% के करीब मुसलमान जेलों में है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज मैं आपको एक कहानी जिक्र देने आया हूँ कि 15 साल यहाँ पर कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस की हुकूमत रही। मगर आप खुद थोड़ी देर के लिए तजिया करिए, अपने दिल पर हाथ रखकर समझिए कि कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस ने क्या किया। जेलों को भर दिया, हमारे इलाकों में तरक्की काम नहीं करवाए, हमारे महल्ले जात में हमारे इलाकों में स्कूल की जरूरत थी मगर स्कूल तो नहीं खोले, पुलिस स्टेशन की चौकी या पुलिस स्टेशन खोल दिया। हमको दवाखानों की जरूरत थी ताकि टीबी इमदाद किया जाए मगर उसका इंतजाम नहीं किया। शराब खाने आपको नजर आती है। खुदाबाद शरीफ का ये इतना बड़ा इलाका, हिंदुस्तान के हर इलाके में टूरिज्म के नाम पर तरक्याती काम अंजाम दिए गए। मैं किसी का ऊपर उंगली नहीं उठाना चाहता मगर हकीकत को बयान कर रहा हूँ क्योंकि ये खुदाबाद शरीफ और ये अल्लाह की सरजमीन है। यहाँ पर ये तारीख है, यहाँ पर जबर नजरअंदाज कर दिया गया। महाराष्ट्र में ऐसे कई बड़े बड़े मकामात हैं दीगर मज़ाहिब के, मगर वहां पर जाकर देखिए करोड़ों रुपये के तरक्याती काम करवाए गए टूरिज्म के नाम पर, मगर यहाँ पर कोई काम नहीं करवाया जाता। यहाँ पर एक तारीख है और वो तारीख हमारी है, इसलिए हमको तारीख से मिटाने के लिए तरक्याती काम नहीं करवाए जाते। इसीलिए मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाबी मिली है। औरंगाबाद में आपने अपने दुआओं से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाब किया। औरंगाबाद के अवाम ने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को जमा किया तो इम्तियाज जलील को शान कामयाबी मिली। डॉक्टर आफाक कादरी चंद वोटों से और हुकूमत की वहां की कांग्रेस की साजिश की वजह से कामयाबी उनको नहीं मिल सकी। औरंगाबाद में बलिया का इलेक्शन हुआ और आज आप देखते हैं कि शहर औरंगाबाद में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के बाकी ने बलिया की कामयाबी के बाद जो बरसों से जो महल्लेदार तरक्याती काम से नजरअंदाज हो गए थे, जहां पर रोड और नाली और रोडी का इंतजाम नहीं था, वहां पर मजलिस इन तमाम काम को करवा रही है। वक्त की जायदाद पर कब्जे हो चुके थे, मजलिस के मिलने की कामयाबी के बाद उस जायदाद को खारिजीन से खाली करवाया गया। मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों, ये तमाम चीजें आपके सामने है। भीड़ के बल्दी इंतखाबात हुए, वहां पर मजलिस के दौरान बल्दिया कामयाब हुए। नंदुरबार
آ کر ہمارے کو ہمارا ہاتھ دے کے تو پان دوڑتا ملتا پور میں کوئی راشٹروادی کانگریس یا کانگریس کا خائف نہیں کرتا اور ہمارا ہاتھ سے ان کا ذلیل پہنچتا ہے اور ان کا ذلیل پولیس کے عہدیداروں سے ملاقات کرتے ہیں جس مقامات پر گورنر بھی وہاں پر جا کر معائنہ کرتے ہیں امتیاز جلیل جب ہمارے ہم غریب اور پسماندہ علاقوں میں جاتے ہیں تو گھروں سے خواتین ضعیف خواتین نکل کر امتیاز جلیل کا ہاتھ پکڑ کر روتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم بڑے خوف کے ماحول میں زندگی گزار رہے تھے مگر کم سے کم تم نے ہماری تکلیف کو دیکھنے کے لیے یہاں پر پہنچے امتیاز جلیل پولیس کے عہدیداروں سے نمائندگی کرتے ہیں کہ اصلی قاتلوں کو گرفتار کیا جائے تصاویر ان کے سامنے پیش کرتے ہیں اور مجلس اپنی طرف سے وہاں پر نوجوانوں کی رہائی کے لیے وکیل کا انتظام کرتی ہے مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے جہاں جائیدادوں کو نقصان پہنچایا گیا مجلس نے اعلان کیا کہ مجلس اتحاد المسلمین کے ریلیف فنڈ سے ان جن لوگوں کا نقصان ہوا مجلس ریلیف فنڈ سے ان کی مدد کرے گی میرے بھائی آج ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے میں بار بار اس بات کو دہراتے آیا ہوں کہ دیکھو ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے ہندوستان میں جب تک ہم اپنی آواز کو مضبوط نہیں کریں گے ہمارے مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ہندوستان کے مختلف ریاستوں کو جانے کا موقع ملا مگر جہاں کہیں بھی جاتا ہوں وہی حال رکھنا پڑے کہ جہاں پر مسلم بستیاں ہیں گورنمنٹ کی اسکیم تو ہے مگر اسکیم کا پیسہ خرچ نہیں ہوتا بلندیاں دعوے کیے جاتے سیکولرزم کے نام پر مگر جنہوں نے ہماری آبادیاں بھری پڑی ہیں نوجوانوں کے مستقبل کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا گیا میں آپ سے اپیل کرنے آیا ہوں کہ ہم نے اس ملک کو آزاد کیا یہ ملک ہمارا ہے یہ اس ملک کے چپے چپے پر ہماری نشانیاں ہیں یہ خلد آباد کی زمین کو اگر اللہ زمان دے گا تو اس زمین پکار کر خلد آباد کے عوام سے کہے گی کہ دیکھو یہ تاریخ تمہاری نہیں ہے آج اس سرزمین میں تم زندہ ہو مگر سینہ تان کر رہو اس لیے کہ اولیاء اللہ کی سرزمین ہے جنہوں نے اللہ کے کا ماننا صاف اور واضح تھا
اگر مراٹھاؤں کو ریزرویشن دینا ہے تو پھر ضرور مسلمانوں کو بھی دینا پڑے گا، اور ریزرویشن مسلمانوں کا حق بنتا ہے، اس لیے کہ مہاراشٹر کا مسلمان سماجی طور پر، اقتصادی طور پر، تعلیمی طور پر تمام سے پچھڑا ہے۔ اور ممبئی کی ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ بھی دے دیا کہ مسلمانوں کو ریزرویشن ملنا چاہیے تعلیم میں۔ مگر میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ تمام مسائل ہمارے سامنے ہیں، اور آج سب سے بڑا مسئلہ یہ ہو چکا ہے کہ دلی کے بیٹھے ہوئے ہمارے ملک کے وزیر اعظم ایک جمہوری ملک میں اپنے آپ کو بادشاہ سمجھتے ہیں، اور ایک فیصلہ لے لیا 9 مارچ کے دن ہندوستان کے وزیر اعظم نے کہ میں 500,000 کی نوٹ کو غائب کر دیا، اور غائب کر کے کہنے لگے کہ بلیک منی کو ختم کرنا ہے، بلیک منی کو ختم کرنا ہے، ڈپلیکیٹ منی کو ختم کر پیسے کو ختم کرنا ہے۔ اور یہ بتایا گیا ہندوستان کے غریب عوام کو کہ ملک میں 14 لاکھ کروڑ جو کرنسی ہے وہ زیادہ تر بلیک کی ہے، اور 8 نومبر سے لے کر اب تک 16 دسمبر تک ہندوستان کے پورے بینکوں میں 13 لاکھ کروڑ جمع ہو گئے۔ صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔